हाय देयर गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं विस्मा बतूल। आई होप कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज के दिन का आगाज़ हो गया था और ये मेरे पोर्शन में ना इतनी अच्छी धूप आ रही होती है, इतनी अच्छी हवा आ रही होती है, क्योंकि हमने थोड़ा ओपन सा रखवाया था। लाउंज में एक छोटी डक भी रखवा दी थी कि ऊपर से हवा भी आए, रोशनी भी आए, तो काफ़ी अच्छा लगता है। मतलब कुदरती हवा और रोशनी आना भी इंसानी सेहत के लिए ना बहुत ज़रूरी होता है। मसनूई लाइट्स और मसनूई कूलिंग और मसनूई हवाओं से जो है ना कभी-कभी जो है ना वो नेगेटिव वाइब्स आती हैं। मतलब थोड़ी सफोकेशन होती है, इंसान को कुदरती हवा लेना चाहिए। तो खुले-खुले जो घर होते हैं, तो मतलब खुले घर होना भी अल्लाह ताला की नेमतों में से ही एक है। अल्हम्दुलिल्लाह इंसान को हर हाल में शुक्र अदा करते रहना चाहिए। और जब आप सुबह उठें तो सबसे पहले शुक्र अदा करें कि आप सही सलामत उठें, आपने दवाइयाँ नहीं खानी, आपने कुछ नहीं खाना, आपने अल्लाह ताला ने आपको इतना अच्छा से उठाया है। अल्लाह ताला का हर हाल में इंसान को शुक्र अदा करना चाहिए। बहुत सी नेमतें हमारे पास ऐसी होती हैं जो हर किसी के पास मौजूद नहीं होती। तो बस फिर हम नीचे उतर आए थे, हमने नाश्ता किया था, चूँकि आज संडे था तो नाश्ता भी थोड़ा सा लेट हो रहा था, ज़ोहर की अज़ान भी हो गई थी। तो बस फिर हमने जल्दी-जल्दी नाश्ता किया, क्योंकि ज़ाहिर है फिर जब ज़ोहर हो जाती है ना, हमें ऐसा लगता है कि हमने बहुत कुछ खो दिया है, आधा दिन निकल गया है, तो फिर थोड़ा जल्दी-जल्दी करना पड़ता है। तो बस नाश्ता किया था, उसके बाद चाय बना रही थी मैं, फिर हमने चाय पी थी। और चाय जो है ना, मैं ज़रा चाहती हूँ ज़रा इत्मीनान से पीऊँ, सुकून से पीऊँ, क्योंकि चाय ना मुझे जल्दी-जल्दी नहीं पी जाती है। टू बी ऑनेस्ट, बंदा चाहता है कि ज़रा चाय का कप हो और ज़रा थोड़ी-सी गपशप भी हो, ज़रा सुकून में बंदा बैठे। क्योंकि संडे का दिन था तो हस्बैंड भी घर पे ही थे, तो हमने कुछ बातें भी करनी थी। वैसे ही सारे हफ़्ते की जो रूटीन होती है, जो कुछ करना होता है और जो कुछ कर चुका होता है, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन चल रही होती है। तो मतलब सही है, थोड़ा-सा टाइम बंदे को अपने लिए भी निकालना चाहिए, दिन भर इतनी भाग-दौड़ लगी रहती है। तो बस फिर हम चाय पीते-पीते सारी बातें करते जा रहे थे, और हस्बैंड भी अपनी कुछ सुना रहे होते हैं, मैं भी कुछ सुना रही होती हूँ, अम्मी भी मेरे साथ होती हैं, तो फिर अम्मी भी बातें कर रही होती हैं। तो मतलब संडे का दिन जो है ना वो हमारा ऐसा ही होता है कि सब लोग घर पे होते हैं, तो बस इसी बातों में ही जो है ना वो सुबह भी हो जाती है, दोपहर भी हो जाती है और रात भी हो जाती है। तो बस चाय वाय पी ली थी, और फिर मैं ये सोच रही थी कि चाय जो पी ली है मैंने, जल्दी-जल्दी पी के ख़त्म करके जो है ना वो अपनी रूटीन शुरू की जाए, प्रॉपर अपने काम शुरू किए जाएँ, क्योंकि आज एक जगह जाना भी था। तो बस चाय पी के फटाफट मैंने नमाज़ पढ़ी थी, नमाज़ पढ़ के जो है ना मैंने जल्दी खाना चढ़ा दिया था, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि मैं शाम में जाना था। तो मैंने सोचा कि दोपहर में ही खाना बना लूँ, ताकि शाम में आके जो है ना वो थोड़ा मुश्किल होता है, टाइम थोड़ा शॉर्ट हो जाता है। तो बस मैंने प्लेन राइस बनाए थे, साथ में ये पीली वाली दाल जिसे मूँग मसूर की पतली दाल बोलते हैं, मैंने वो बना ली थी, मेरे हस्बैंड को काफ़ी पसंद है। तो बस, तो मैंने फटाफट ये चढ़ा दिया था। और क्योंकि जब खाना पका हुआ होता है ना घर में, तो तसल्ली रहती है कि भई हाँ, खाना पका हुआ देर सवेर हो जाए तो फिर ये टेंशन नहीं होती कि सब इंतज़ार करेंगे खाने का। तो बस मेरा जो है ना जनाब, आज एक बोर्ड भी लग गया था ब्यूटी सैलून का, बैनर भी घर के बाहर, तो मुझे काफ़ी खुशी भी हो रही थी। और असर पड़ने के बाद फिर जनाब मैंने कहा अब मैं कपड़े अपने निकाल लेती हूँ इस्त्री करने के लिए। फिर मैंने इस्त्री करने के लिए सूट निकाला अपना एक, और वैसे हैंग हुआ हुआ था, पहले का इस्त्री था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा चलें थोड़ा-सा इस्त्री कर लेते हैं। इस्त्री करने से जो है ना थोड़ी सूट पे शाइनिंग आ जाती है, थोड़ा अच्छा लगता है। वैसे मुझे ना आदत, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ कि जनाब इस्त्री कर के कपड़े पहने, लेकिन चूँकि कहीं जाना-आना होता है तो फिर इस्त्री करना ही हमारी मजबूरी हो जाती है। बिल्कुल आदत नहीं है मुझे इस्त्री करने की। अल्लाह ताला मेरे अब्बू को जन्नत नसीब करे। मेरे अब्बू ने हमेशा मेरे अब्बू ही इस्त्री वगैरह करके दे दिया करते थे, हमें कहीं जाना होता था या स्कूल के कपड़े होते थे तो हमारे अब्बू कर दिया करते थे, क्योंकि अब्बू को मतलब अब्बू कर दिया करते थे। अब्बू सबके मुझे लगता है ऐसे ही होते हैं। अम्मा अब्बा जो है ना वो बच्चों का हर काम कर देते हैं, और बिल्कुल बुरा नहीं मानते, नाराज़ नहीं होते, मतलब वो कर देते हैं काम। तो माँ बाप चीज़ ही ऐसी होती है, माँ बाप का रिश्ता ही ऐसा होता है। माँ बाप के रिश्ता ऐसा होता है कि आप दुनिया में कहीं भी हो, बहुत ज़्यादा खुश भी होगे ना, तब भी अगर अम्मा अब्बा आपके साथ नहीं है तो खुशी थोड़ी सी आपकी कम हो जाती है। तो ज़ाहिर है अल्लाह ताला जिनके वालिदैन हयात नहीं है, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दे, और जिनके वालिदैन हयात हैं अल्लाह ताला उनको सेहत वाली ज़िंदगी नसीब करे। और तो ये काम अब्बू बड़े शौक़ से किया करते थे, तो हमें कभी आदत ही नहीं हुई। और
ہمیں کبھی مطلب ہمیں یہ نہیں ہوتا تھا ہم نے کہیں جانا ہے تو جناب کپڑے بھی استری کرنے ہیں. اب شادی کے بعد جو ہے نا وہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بندے کو خود بھی کرنی پڑتی ہیں. اور ظاہر ہے اماں ابا سب کے ساتھ تو نہیں ہوتے اور کبھی رہتے بھی نہیں ہیں ساتھ میں. تو بس یہی ہے زندگی کی حقیقت اور انسان کو اس حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے. اور میں تھوڑی ایموشنل ہو رہی ہوں چھوڑیں جانے دیتے ہیں. کیا کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں. باقی تو یہ ہے کہ پھر میں نے کپڑے استری کر رہی تھی اور پھر ساتھ ساتھ چائے بھی بن رہی تھی. اور پھر میرے میاں بھی جو ہے نا وہیں میرے پاس ڈائننگ ٹیبل رکھی ہوئی تھی استری اسٹینڈ کے پاس, تو وہیں آ کے بیٹھ گئے تھے اور ہم باتیں بھی کرتے جا رہے تھے حالات حاضرہ پہ. ملک کے حالات ایسے ہیں, بندہ کیا بولے کون سی پارٹی اچھی ہو کون سی پارٹی اچھی نہیں ہے, تو اس کے بارے میں بھی کوئی ڈسکس نہیں کر سکتے. دلوں کا حال تو بے شک اللہ جانتا ہے. اور ظاہر اللہ تعالیٰ نے سب کے پردہ پوشی کی ہوئی. اگر یہی اعمال ہمارے چہروں پہ نظر آنے لگے تو پھر کوئی کسی سے ملے بھی نہ ہو, سب ایک دوسرے سے ملنا جلنا چھوڑ دیں. تو اللہ تعالیٰ سب کی پردہ پوشی فرمائے, یہی دعا ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پہ چلائے, ہدایت دے ہم لوگوں کو نیکی کرنے کی. تو بس گرمی مجھے لگ رہی تھی تو شاید میں فین چلانا بھول گئی تھی اور اوپر سے تھوڑی ہوا آ رہی تھی. اوپر کا حصہ تھوڑا سا ہم نے کھلا رکھا ہوا تھا تو اوپر سے ہوا آ رہی تھی لیکن اتنی نہیں آ رہی تھی. تو پھر میں نے فین آن کر لیا تھا. اور فین آن کرنے کے لیے میں زیادہ نا یہ بہت وہ نہیں کرتی کہ مطلب پنکھا چلے گا تو میرے کام ہوں گے, یا گرمی تو ظاہر ہوتی ہے اور ویسے گرمی میں کام نہیں کرنا چاہیے, بندے کو بی پی لو ہو جاتا ہے. لیکن بہرحال میں کر لیتی ہوں کام. اور اس کے بعد جو ہے پھر میں نے کپڑے استری کرنے کے بعد جو ہے نا وہ اپنے شوز نکالنے تھے. اور یہ جو ہے نا پف میرے پاس موجود ہیں, یہ اسٹوریج باکس کے طور پہ بھی میں یوز کر لیتی ہوں, کافی ہیلپ فل رہتے ہیں. سارے کاموں سے فری ہو کے اب میں جا رہی تھی ذرا باہر, میں نے ایک جگہ جانا تھا تو اس کے لیے میں تیار ہو گئی ہوں. تیار کیا ہی ہو گئی ہوں, اتنی تو گرمی ہو رہی ہے تو میں نے کچھ بھی نہیں چہرے پہ اپلائی کیا ہے, جسٹ فیس واش کیا ہے, ہلکا سا کمپیکٹ لگایا اور دین لپسٹک لگائی اور کچھ بھی نہیں لگایا. جی ہاں جناب, تو میں گھر سے نکل گئے تھے ہم لوگ اور موسم باہر کا تو کافی اچھا تھا کہ چونکہ عصر کے بعد ہم نکلے تھے 6 بجے تک, تو دھوپ بھی تقریباً جا ہی چکی تھی اور کافی اچھا موسم تھا. پھر ہم نے جو ہے نا راستے میں کباب چیز پہ رکنا تھا اور کباب چیز سے کچھ کیک ویک لینا تھا. ظاہر خالی ہاتھ تو ہم نہیں جانا چاہیے ہمیں کسی کے گھر, پہلی دفعہ جائیں یا جب بھی جائیں آپ کچھ نہ کچھ لے کے جائیں تو اچھا لگتا ہے. تو بس گھر آ کے جناب کھانا وغیرہ کھا کے نا میں اپنے ہسبینڈ کا ٹفن پیک کرنے لگی تھی صبح آفس لے کے جانے کے لیے. ان کو میں دال چاول ہی دے رہی تھی, کبھی کبھی میں رات کو ہی ٹفن پیک کر دیتی ہوں, کبھی کبھی پھر میں صبح کر دیتی ہوں. تو یہ سارا کام تو نپٹ گیا تھا. اس کے بعد میرے گھر کے باہر جو ہے نا دو بینر لگائے ہوئے تھے. میں نے ایک بیوٹی پارلر کا لگایا ہوا تھا اور ایک مہندی کا الگ سے لگایا ہوا تھا, اور کچھ لائٹس بھی لگائی ہوئی تھی. تو وہ میں نے سارے پرانے اتار دیے تھے کیونکہ جب نیا لگ گیا تھا تو پھر پورے گھر میں بینر ہی بینر ہو جاتے. میرا گھر جو ہے نا وہ بینر والے گھر سے مشہور ہو جاتا. تو بس پھر میں نے اتار دیا. تو آپ کو ایک پف کے اوپر جو سامان رکھا ہوا ہے نا وہ وہی میک اپ کا سامان ہے جو میں نے اس دن پچھلی ویڈیو میں سارٹ آؤٹ کیا تھا. تو یہ میں آپ کو دکھا رہی تھی. میں نے کچھ پرنٹ آؤٹ نکلوائے ہوئے تھے اور کچھ چیزیں نا پرنٹ آیا ہی نہیں تھا, مطلب میرے ہسبینڈ تک پہنچا ہی نہیں تھا. تو پھر میں نے خود ہی ہاتھ سے جو ہے نا لکھ لیا تھا. خیر میرے سیلون اتنا زیادہ چلتا تو نہیں ہے ٹو بی آنیسٹ, لیکن یہ کہ میں تیاری اپنی پوری کر لیتی ہوں. خیر میں نے ایسے 1-2 پرنٹ آؤٹ نکلوا کے رکھ لیے تھے. امید پہ دنیا قائم ہے, اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ ہر انسان سے کیا ہے تو یقیناً میرے رزق میں بھی اللہ تعالیٰ برکت دے گا. آپ لوگ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں, میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیا کریں. مجھے آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور بس میں اسی طرح اپنے بلائنڈس وغیرہ کو ٹھیک کری تھی, کھڑکیاں بند کری تھی کیونکہ مٹی والی اتنی ہوا ہوتی ہے نا تو پھر جو ہے نا وہ مٹی آنے لگتی ہے. تو پھر میں نے کہا چلیں ونڈوز بند کر دیتے ہیں. بس پھر میں نے سب کام ختم ہو گئے تھے. اب میں بھی جو ہے نا بس سونے کی تیاری کر رہی تھی, ایڈیٹنگ کرنی تھی. یہی تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے.